सियासी जमात की जान होती है और आर्टिकल 17 जो हमारा है आइन का, उसमें कहा गया है और सुप्रीम कोर्ट की उस पर जजमेंट्स भी हैं कि ये जो सिंबल है ये एक बुनियादी हक है एक पॉलिटिकल पार्टी का भी, उसके मेंबरान का भी, उसके सपोर्टर्स का भी और उसके जो करोड़ा वोटर्स हैं उनका भी। तो आज हाई कोर्ट ने उस बुनियादी हक को पूरा करते हुए ये हुक्म फरमा दिया है कि सिंबल बैट का पीटीआई का ही है और पीटीआई को रिस्टोर कर दिया है। अल्हम्दुलिल्लाह। एक मिनट भाई, बाद में जी सर। लेग साइड। अल्हम्दुलिल्लाह, आज पेशावर हाई कोर्ट ने पीटीआई के खिलाफ, पीटीआई के सिंबल और इलेक्शन के खिलाफ, पीटीआई के पाकिस्तान में 70% सपोर्टरों के खिलाफ जो साजिश हो रही थी, अल्हम्दुलिल्लाह आज उस साजिश पे आखिरी केल अदलिया ने लगा दी है, वो साजिशें ख़त्म हो गई। अल्हम्दुलिल्लाह आज हमारा सिर्फ पेशावर हाई कोर्ट ने 25 करोड़ आवाम का इत्मीनान अदलिया पे रिस्टोर किया है। ये वही वाहिद अदलिया है जिस पे हमेशा हमें इत्मीनान रहा है कि हम अदलिया के पास जाएंगे, हम कानूनी आईनी जंग लड़ेंगे, हमारे साथ ज्यादतियां हो रही है, हमें दीवार के साथ लगाया जा रहा है, लेकिन हमने बारहा कहा था कि हमें अदलिया पे एतमाद है, हर जज पे एतमाद है और इंशाल्लाह अदलिया इंसाफ करेगी। और आज अदलिया ने इंसाफ कर लिया है, पाकिस्तान की 25 करोड़ आवाम की जो एतमाद बहाल कर दिया। आज अदलिया का हम बहुत मशकूर है। आज अली साहब ने 4 घंटे खड़े होकर के आप लोगों सब के सामने 4 घंटे पे अदलिया ने उसकी हेयरिंग की है। हर शिक अदालत ने देखी है कि इलेक्शन कमीशन का ऑर्डर सस्टेनेबल नहीं था, लिहाजा वो ऑर्डर सस्पेंड हो गया और हमारा बेट रिस्टोर हो गया और इलेक्शन कमीशन को ऑर्डर हुआ कि हमारा सर्टिफिकेट फौरन वेबसाइट पे आप चढ़ा दें। जी रिलीफ मांगा था वो आपको मिले, अब बीबी के पास केस लगेगा क्या? अगर वो इस फैसले को ही उड़ा देती है और फिर जो है इलेक्शन कमीशन का फैसला बहाल होता है तो फिर आप लोग क्या करेंगे? जी देखिए, वो तो आप बात दुरुस्त कह रहे हैं कि अभी इंटरिम स्टेज है और अभी आगे बड़े मराइल हैं और भी, और डीबी सुनेगी, पूरा अपना फिर फैसला करेगी। लेकिन जिस तरह आपने देखा, पता नहीं आपने मेरी बहस सुनी थी कि नहीं, हमने 4 घंटे के दलाइल दिए और एक एक चीज़ बताई कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का ऑर्डर क्यों गैर आइनी है, क्यों कानून के खिलाफ है। और जज साहब का आपने कमेंट भी सुना, बार बार उन्होंने, जज साहब ने पूछा वो दूसरे वकला से, और मैं तो सरप्राइज्ड हूँ कि परेशान भी हूँ और हैरान भी हूँ कि वो हुकूमत के वकील भी खुद आ गए उधर। उनसे पूछा कि आप ये बताएं कि कहाँ से ये कि वो इंटरनल जो इलेक्शन है, इंट्रा पार्टी इलेक्शंस किसी पार्टी के, वो किस शिक के तहत, किस इलेक्शन एक्ट की शिक के तहत उन्होंने ये फैसला किया है। उनके पास जवाब नहीं था और काफ़ी उन्होंने कोशिश की लेकिन कोई उनको नहीं नजर आया। उसके अलावा अदालत ने बड़ी बार पूछा कि आपकी 170 से ज़्यादा जमातें हैं, आपने कौन सी जमात ऐसी कार्रवाई की। बल्कि जब ये जिक्र हुआ तो मैंने कहा अदालत से कि ये सवाल मैंने इलेक्शन कमीशन को भी पूछा था और कहा था कि आप आपकी स्पेशल पार्टी है, इसलिए हम आपको इतना गौर से देख रहे हैं। देखो एक मिनट इसके साथ एग्री करता हूं, एक मिनट देखो इस जजमेंट की जिस तरह अली साहब फरमा रहे हैं, इस जजमेंट इस सस्पेंशन वाला ऑर्डर है, इसकी बहुत ज्यादा एक जरूरत थी। आपको मालूम है कि सारे नॉमिनेशन पेपर फाइल हो चुके थे और कल से स्क्रूटिनी का अमल शुरू हो चुका था। हमने अपने प्रायोरिटी लिस्ट जमा करवाई थी। मेरे दस्तखतों से जब प्रायोरिटी लिस्ट चली गई तो बलूचिस्तान में एक्सेप्ट हुई, सिंध में वो एक्सेप्ट हुई, केपीके में वो एक्सेप्ट हुई, पंजाब वालों ने उसको पास रोका और जो लिस्ट इशू करके दे दिया तो सारे पॉलिटिकल पार्टीज का नाम आया, पर पीटीआई का नाम उन्होंने विथहोल्ड कर दिया कि हम आपके जितने भी प्रायोरिटी लिस्ट के उम्मीदवारान हैं हम उनकी स्क्रूटनी नहीं करेंगे। अब ये 227 सीट से इनका बड़ा अमल दखल होता है सदर के इंतखाब में, वज़ीर आज़म के इंतखाब में, वज़ीर आला के इंतखाब में और ये स्पीकरों के इंतखाब में। इसलिए अल्हम्दुलिल्लाह ये हम इस प्रोसेस से बाहर नहीं हुए, अल्हम्दुलिल्लाह बड़ा ज़रूरी था।
یہ بتائیں کہ پشاور کی مختلف وکلاء تنظیم کی جانب سے پشاور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس اور ججوں کے خلاف احتجاجی مظاہرے کے ایک مخصوص جماعت کو ریلیف دیا جا رہا ہے، آپ کیا ہے؟ جی دیکھیں، میرا تو یقین ہے کہ کوئی انسٹیٹیوشن ہو، کوئی عدالت ہو، چھوٹی سے چھوٹی عدالت، بڑی سے بڑی عدالت، الٹیمیٹلی فائنل فیصلہ انصاف اور قانون کے مطابق ہوتا ہے۔ آپ کو اس میں شک نہیں ہونا چاہیے، اور یہی میں بار بار اپنی قوم کو بھی بتاتا ہوں، بار بار میں یہی التجا کرتا ہوں کہ ہمیں یقین رکھنا چاہیے اپنے آئین میں اور قانون میں۔ ایکسپیرینس آپ دیکھیں گے، میرا پچھلے 2 سال جو ہوئے ہیں، کم از کم 22 کیسز میں آپ کو گنواتا ہوں مختلف عدالتوں سے، چاہے لاہور ہائی کورٹ ہو، چاہے سپریم کورٹ ہو، چاہے اسلام آباد ہائی کورٹ ہو، وہاں سے، اور اب پشاور ہائی کورٹ بھی، وہاں سے فیصلے ہم نے آئین اور قانون کے مطابق کیے ہیں، چاہے وہ ڈیفیکشن کلوز کی ججمنٹ ہو، چاہے وہ پنجاب اسمبلی کو ریسٹور کرنے کی ججمنٹ ہو، چاہے وہ جو الیکشن سمبلز کی وہ ججمنٹ آ جائی یہ اس وہ ہو۔ عدالتیں ہمیشہ فیصلہ کرتی ہیں انصاف کے مطابق، اس لیے ایسی کوئی اگر بات کرتا ہے تو غلط بات کرتا ہے۔ جی بولیے۔ دیکھو، یہی طریقہ کار ہوتا ہے، عدلیہ یہی آرڈر پاس کرتی ہے۔ انٹرم آرڈر جب آپ ایشو کرتے ہیں تو اس کا ایک اسپیسیفک ٹائم ہوتا ہے، اور پھر اس کے بعد بھی ہوگا۔ الحمدللہ اگر عدالت پرائما پیشی اس بات پہ پہنچی ہے، بظاہر، جس کو پرائما پیشی کو اردو میں کیا لفظ کہتے ہیں، وہ بظاہر اگر عدالت اس نتیجے پہ پہنچی ہے کہ یہ آرڈر سسٹینیبل نہیں ہے، ہمیں کبھی امید ہے انشاءاللہ تعالیٰ کہ نیکسٹ ڈیٹ پہ انشاءاللہ یہ آرڈر ہی ختم ہو جائے گا، اور ہم کنٹینیو کریں گے انشاءاللہ۔ موشن کا کیس تھا، عدالت نے بھی کیا ہے، صرف آپ لوگوں نے آرگیو کرنا تھا، نوٹس ہونے تھے، سسپینڈ ہونا تھا، لیکن اٹارنی جنرل بھی جو ہے ایڈیشنل پیش ہوا، ایک درخواست گزار کا وکیل پیش ہوا، الیکشن کمیشن کا وکیل کیا ہے؟ الیکشن کمیشن کے وکیل کو دوپہر کو ہم نے صبح ہی بلکہ اپنی پٹیشن کی کاپی دے دی تھی، انہوں نے خود چوز کیا نہیں آنے کا۔ بدقسمتی سے میں الیکشن کمیشن آف پاکستان کے خلاف بات نہیں کرنا چاہتا، کیونکہ میں، جیسا میں نے کہا، انسٹیٹیوشن کے خلاف بات نہیں کرتا، لیکن اس کیس میں الیکشن کمیشن آف پاکستان کا جو فیصلہ ہے، لگتا ہے جس طرح کہ وہ مخالف ہیں، یہ نہیں لگتا کہ جس طرح وہ ایک منصف کے طور پہ انہوں نے فیصلہ کیا، ایک مخالف کے طور پہ کیا۔ اور آج جس طرح دوسری جماعتوں کے لوگ آ کے، جو لائرز تھے، آ کے بحث کر رہے تھے، اور اس طرح حکومت کے لائر بحث کر رہے تھے، وہ لگتا یہ تھا کہ وہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے ساتھ مل کے پی ٹی آئی کے خلاف ہیں، تو یہ تاثر نہیں ملنا چاہیے، ان کو انڈیپینڈنٹ ہی رہنا چاہیے، آزاد ہی رہنا چاہیے۔ الیکشن کمیشن سے ہم استدعا ضرور کریں گے کہ کائنڈلی میک شیور کرے کہ الیکشن فری اینڈ فیئر اینڈ ٹرانسپیرنٹ ہو۔ الیکشن کمیشن پہ ہم نے ہمیشہ سے اعتماد کیا، اور جب اعتماد کیا پیش ہوئے، الیکشن کمیشن نے جو کچھ مانگا ہم نے اس کو پرووائڈ کیا اور علم کیا، بٹ ہمارے اعتماد کو ٹیس پہنچا، اور وہ انصاف نہیں کیا، ہمارے ساتھ ڈسکرمنیشن کی گئی۔ ہمارے کیس کو اسی طرح سے دیکھا گیا جس طرح کبھی بھی 175 پولیٹیکل پارٹی کا کیس نہیں دیکھا گیا تھا۔ اگر ہماری جگہ کوئی اور ہوتا تو آج ان سے استعفے کا بھی مطالبہ کرتے۔ کے پی کے عوام کی اور پاکستانی عوام کو میرا خیال ہے اب ہم مبارکباد دیتے ہیں ایک بار انورتا